सलाम अलैकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे। आज मैं जो ख़ास आपको अमल बताने लगा हूँ, ये किसी भी दरख्त के पौधे के पत्तों को लेके उस पे किया जाता है। यानी ये एक तावीज़ है जिसकी मैं चाल भी बताऊंगा। उसको इस पत्तों में रख दिया जाता है किसी भी बर्तन में। 15 पत्ते ले लेने हैं किसी भी पौधे के। पत्ते नॉर्मल होने चाहिए, ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए, ज़्यादा छोटे नहीं होने चाहिए, जैसे ये नज़र आ रहे हैं। कोई भी हो सकते हैं पौधे के, पीपल के, रात की रानी के, कोई भी, किसी भी पौधे के। अगर पीपल के हैं तो थोड़े बड़े पत्ते होंगे, फिर थोड़ा बड़ा बर्तन लेना है। तावीज़ को नकल करके इन पत्तों के साथ रख दिया जाता है और इन्हें खुश्क होने दिया जाता है। जैसे जैसे ये पत्ते खुश्क होते जाएंगे, जिसके लिए ये अमल किया जा रहा है, उसके दिल में नफरत ख़त्म और मोहब्बत बढ़ती जाएगी। आमतौर पे इस अमल को दरख्त के साथ बांध के भी किया जाता था। जब तावीज़ नकल किया जाएगा, जो लोग समझते हैं उन्हें समझ आ जाएगी। दरख्त के साथ बांधने से जिस टहनी से इसे नक्श को बांधा जाता है, वो जहाँ खड़ी होती है वहाँ वो खुश्क हो जाती थी, उस पे हरियाली ख़त्म हो जाती थी। उससे अंदाज़ा लगाया जाता था कि ये अमल असर कर रहा है। इसी अमल को जब पत्तों पे किया जाता है तो ये फिर भी असर करता है। करना चाहें आप लोग कर सकते हैं। इजाज़त सबको दी जा रही है, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यूट्यूब पे चैनल वालों को इजाज़त नहीं है, तो यहाँ से तवीज़ात और वज़ाइफ लेके अपने चैनल पे देते हैं या गलत तरीके से बताते हैं या कॉपी करते हैं। यहाँ से अगर कोई देता है तो वहाँ से हटवा दिए जाएंगे। पहले भी चैनल वगैरह काफ़ी बंद हो चुके हैं, उनकी वीडियो भी मौजूद है इस चैनल पे। तो इसलिए इस चैनल के तवीज़ात नकल करके ना दिया करें, कॉपी करके ना वीडियो दिया करें। इस चैनल पे कोई ऐसे तवीज़ नहीं दिया जाता, ना वजीफ़ा दिया जाता है। बाकी तमाम लोगों को इजाज़त है, किसी के लिए करना चाहें कर सकते हैं। वो आगे तरीका बता दूंगा, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी इस चैनल का कोई और अकाउंट नहीं है, ना फेसबुक पे, ना ट्विटर पे, ना इंस्टाग्राम पे। अगर आप लोग रब्ता करते हैं कहीं तो अपनी जिम्मेदारी पर करते हैं। इस चैनल का कोई ताल्लुक नहीं है किसी से भी। इसलिए कोई भी अगर चैनल या अकाउंट या कुछ भी देखा करें तो वार बोर्ड पर दिया करें, इस चैनल का ताल्लुक नहीं है। अमल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले खड़े पत्ते 15 ले लेने हैं, ये सामने नजर आ रहे होंगे। किसी भी बर्तन में रख लें, किसी के सामने अमल नहीं करना। बेहतर वक्त जो है ये दोपहर का है, इसके लिए दोपहर को जोहर की नमाज के बाद इसे किया जा सकता है। सबसे पहले नियत करनी है, बावजू होके बैठ जाना है, किबला रुख होके बैठना है। इतर वगैरह का इस्तेमाल करें, बेहतर है कपड़ों पे लगा लें, नहीं तो अगरबत्ती का इस्तेमाल करें जब नकल कर रहे हो, बेहतर होता है। इसमें दिखाना नहीं है, बताना नहीं है, नहीं तो असर नहीं होगा। नापाकी में औरतें हरगिज़ अमल ना करते, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होता, सारा फ़ायदा जाता रहता है। तपाकी में ज़हन नशीन करना है। अगर ऐसे दिनों में कर रहे हैं जिन दिनों में नापाकी का अंदेशा होगा, नापाकी आ जाएगी, तो फिर ये अमल नहीं करना। नुकसान नहीं होगा, असर कोई नहीं होगा, फ़ायदा कोई नहीं है। तो पहले एक सादा कागज़ ले लेना है अपने, उस पे एक खाना बनाना है। लाइनों वाला कागज़ हरगिज़ इस्तेमाल ना किया करें। ये भी बहुत ज़रूरी बात है कि कई लोग अमल करते हैं लेकिन फ़ायदा नहीं होता। लाइनों वाले कागज़ पे कर रहे होते हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। आम तहरीर आप बना देते हैं, जैसे कि आम कॉपी के कागज़ पे तहरीर लिखी जाती है। और सवाल जवाब वाली वीडियो ज़रूर देखें। इस चैनल पे 5-6 वीडियो दे चुका हूँ, उनसे आपको ये पता चल जाता है कि कोई गलती नहीं होती, सवालों पे जवाब भी मिल जाते हैं। अब दरमियान, अब इस तरह जो है अपने बड़ा खाने में आध खाने एक जानब और एक बड़ा खाना एक जानब आपने बना लेना है। तो नज़र आ रहा होगा, 4 के अदद से आपने इसे नकल करना शुरू कर देना है। ये 4 का अदद है, नीचे बी आ जाएगा। 9 के नीचे स्वाद आ जाएगा, के बाद 3 के नीचे लाम आ जाएगा, 1 के नीचे रा आ जाएगा, 5 के नीचे जीम आ जाएगा, 7 के नीचे तोय का हरूफ आ जाएगा। आखिरी 2 खानों में हरूफ यानी हर्फ ऊपर चला जाएगा, अदद नीचे आ जाएगा। इस खाने में भी ऐसा ही होगा।
لیکن اس میں نقل کرنے سے پہلے اس خانے میں آ جانا ہے۔ یہاں پہ اس طرح بے قرار شد بحق کی یا بدو اس طرح لکھ دینا ہے۔ اس کے بعد اس خانے میں آنا ہے اور پہ میم کے نیچے 2 کا عدد آ جائے گا۔ اب یہاں تک یہ مکمل ہو گیا، نیچے نام آ دیں گے۔ اس جگہ پہ الخب محبوب کا نام، مرد ہے بن، عورت ہے بنتے، پھر اس کی ماں کا نام۔ الخب اپنا، مرد ہے آپ تو بن، عورت ہے بنتے، پھر اپنی ماں کا نام۔ اگر کسی کے لیے عمل کر رہے ہیں تو پہلے محبوب کا نام لکھ دینا ہے، جس کے لیے کر رہے ہیں اس کی محبوب کا شوہر ہے، بھائی ہے، بہن ہے، کوئی بھی رشتہ ہے۔ تو اس کے بعد الخب یہاں پہ اس کا نام جس کے لیے عمل کیا جا رہا ہے۔ مرد ہے بن کرتے، عورت ہے بنتے، پھر اس کی ماں کا نام۔ یہ مکمل ہو گیا۔ اب اسے جب نقل کر دیا گیا ہے تو اسے جو پتے ہم نے پہلے دیے تھے اس میں اسے رکھ دینا ہے۔ یہ تعویذ جو ہے طے کر کے دیکھیں پتوں میں رکھ دیا گیا ہے، یہ پتوں میں آ گیا۔ طے جیسے مرضی کر سکتے ہیں، طے کرنے کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے۔ پیسے بند کر کے اس طرح پتوں کے درمیان رکھ دینا ہے۔ اب پتوں کو کسی الماری وغیرہ میں، کسی اونچی جگہ جیسے آپ کو مناسب لگے رکھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایسی الماری میں بھی رکھا جا سکتا ہے، یہ الماری وغیرہ ہے یہاں بھی رکھ سکتے ہیں، دراز ہے دراز میں بھی رکھ سکتے ہیں اس طرح بند کر کے۔ یہ دیکھیں یہ دراز میں آ گیا۔ بہتر یہی ہوتا ہے کہ ان کو ایسی جگہ رکھا جائے جہاں نظر نہ پڑے، بے ادبی نہ ہو۔ مجرب عمل ہے، غلط مقصد کے لیے ہرگز اس چینل کا کوئی تعویذ وظیفہ عمل استعمال نہ کرے، یہ گزارش آپ لوگوں سے، نہیں تو اجازت نہیں ہے۔ نیک مقصد ہونا چاہیے، مثلاً کہیں نفرت ہے، اس چینل پہ ویسے بھی کوئی ایسا عمل نہیں دیا جاتا تو جو اس طرح کا ہو کہ کسی کو یا تو نقصان پہنچانے کی نیت سے کیا جائے یا کسی ایسے عملیات یا ایسے کوئی تعلیم دی جائے جس سے کسی کا نقصان ہو۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ دوسرے لوگوں کا جس سے فائدہ ہو، جس کے لیے زیادہ لوگ کہہ رہے ہوں، کوئی بیماری ہو، کوئی مسئلہ ہو، جس کا آپ لوگ زیادہ کہتے ہیں اس سے بنائے جاتے ہیں، اور سب سے زیادہ جس مسائل کے لیے کہا جاتا ہے اس پہ ہی ویڈیو بنا کے دی جاتی ہے۔ آپ کا بھی کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے تو کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، ویسے بھی فائدہ ہو نہ ہو پھر بھی کمنٹس میں بتا دیا کریں۔ اس چینل پہ بہت مجرب تعویذات موجود ہیں جن سے 70% 80% تک لوگوں کو الحمدللہ فائدہ ہوا ہے۔ نہیں سمجھ آتی کیسے دیکھنے ہیں، وہ تعویذات کیسے ملیں گے، تو اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے، نیلا دائرہ بھی آپ کے آسانی کے لیے لگایا ہوا ہے، اس پہ دبائیں گے آپ کے سامنے تمام مجرب تعویذات آنا شروع ہو جائیں گے۔ ان کے نیچے جب کمنٹس پڑھیں گے آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ الحمدللہ کس حد تک لوگوں کو فائدہ ہوا ہے، اور انہیں کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے جو توکل اللہ کی ذات پہ رکھتے ہیں، جو یقین کامل رکھتے ہیں کہ جیسے انسان دوائی کھاتا ہے تو دعا کھانے کے بعد اسے یقین اللہ پہ ہوتا ہے کہ وہ شفا دے گا، اسی طرح جب کوئی عمل کرتے ہیں تو یقین کامل اسی ذات پہ رکھنا چاہیے۔ ان کو اثر نہیں ہو رہا ہوتا جن سے یا کوئی غلطی ہو رہی ہوتی ہے، باقی فائدہ نقصان اللہ کے آپ نے ہے۔ یہاں یہ کبھی نہیں کہا جاتا کہ تمام تعویذات سے سب کوئی فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، یہ غلط بات ہوتی ہے۔ یہ ضرور ہے کہ زیادہ تر مجرب تعویذات ہوتے ہیں لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، جو کہتے ہیں نا کہ 100% ہو جاتا ہے جی، 200% ہو جائے، یہ باتیں ہوتی ہیں، یہ سا اس چینل پہ نہیں کہا جاتا، یہ خدا کے ہاتھ میں ہے۔ انسان نے کوشش کرنی ہوتی ہے شفا بن جانے والا۔ باقی عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں، جو ذہن میں آ رہا ہو، کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، تو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ باقی سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں، اگر پڑایا جاتا ہے کسی کو جواب نہیں مل پاتا تو معذرت ہے۔ دیکھیں جب معذرت کر لی جائے پھر گلہ نہ کیا کریں، جب گلہ کرتے ہیں پھر اچھا نہیں لگتا، کئی لوگ گلے قائل ہوتے ہیں مجھے جواب نہیں ملا۔ ضرور یہ کوشش کرتا ہوں کہ سب کو جواب دیں۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ رحم فرمائے، اللہ بھی تمام تر نیک حاجات کو پورا فرمائے، آمین۔